सूबाई वजीर कच्ची आबादी रफीक इंजीनियर ने एडमिनिस्ट्रेटर लियारी टाउन मोहम्मद रईसी के हमरा बिहार कॉलोनी में मॉडल पार्क का इफ्तिताह कर दिया। रुकन सिंध असम्बली वसीम अहमद ने कहा है कि सफाई सुथरा इस्लामी तालीमात का अहम तरीन और लाजमी जुज है। इस्लाम में सफाई को निस्फ़ ईमान करार दिया गया है। शहरी हुकूमत ने कराची मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज के लिए 2 करोड़ 25 लाख जबकि कराची इंस्टीट्यूट ऑफ हार्ट डिजीज के लिए 40 लाख रुपए के फंड जारी कर दिए। सूबाई वज़ीर माहौलियात खालिद उमर ने एडमिनिस्ट्रेटर कोरंगी टाउन मोहम्मद समी खान के हमरा इस्लामिया ग्राउंड में ड्रेसिंग रूम का इफ्तिताह कर दिया। एडमिनिस्ट्रेटर न्यू कराची टाउन सैयद कमाल अहमद ने कहा है कि सरकारी अस्पतालों में भी आवाम को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात फराहम की जा रही हैं। और शहरी हुकूमत के तहत ट्रैफिक कवानीन की आगाही के लिए रोड सेफ्टी मुहिम का आगाज कर दिया गया। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा फरमाई। खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। इफ्तिताह कर दिया। तफसीलात बता रहे हैं अजीज आरिफ अपनी इस रिपोर्ट में। एडमिनिस्ट्रेटर लियारी टाउन मोहम्मद रईसी लियारी के लोगों को साफ सुथरा माहौल फराहम करने के लिए जहां मसरूफ हैं वहीं तरक्याती कामों का सिलसिला भी तेजी से जारी रखा हुआ है। जबकि एहलियान लियारी टाउन को सेहतमंद माहौल की फराहमी के लिए खूबसूरत बागात की तामीर को भी आज यकीनी बना रहे हैं। यूनियन काउंसिल 7 बिहार कॉलोनी में मॉडल पार्क की तामीर को जहाँ मुकम्मल किया वहीं इसका इफ्तिताह करने सूबाई वजीर रफीक इंजीनियर जब मॉडल पार्क पहुंचे तो एडमिनिस्ट्रेटर मोहम्मद रईसी टाउन अफसरान ने इनका इस्तकबाल किया और फूलों की पत्तियां निछावर की गयी। जबकि सूबाई वजीर रफीक इंजीनियर ने एडमिनिस्ट्रेटर मोहम्मद रईसी के हमरा बिहार कॉलोनी मॉडल पार्क का इफ्तिताह तख्ती की निकाब कुशाई करके किया और खुसूसी तौर पर दुआ भी की गई। बादजा सूबाई वजीर रफीक इंजीनियर ने एडमिनिस्ट्रेटर मोहम्मद रईसी के हमरा पार्क के मुख्तलिफ हिस्सों का दौरा किया और खूबसूरत पार्क की तामीर में अपनी गहरी दिलचस्पी का जहाँ मुजाहरा करते दिखाई दिए वहीं मुगलिया दौर की मेहराब में जहाँ दिलचस्पी का मुजाहरा किया वहीं सूबाई वजीर को ब्रीफिंग भी दी गई। जबकि इस मौके पर एक तकरीब का भी एहतमाम किया गया था जिसमें इलाके के लोगों ने जहाँ शिरकत की वहीं सूबाई वजीर कच्ची आबादी रफीक इंजीनियर ने खिताब करते हुए कहा, लियारी में जो सिंध हुकूमत ने हमें जो पैसे फराम किए वो 2 अरब से ज्यादा जो है सिंध हुकूमत ने अभी इन 2.5 बरसों में हमें दिया है, जिसमें हमने मुख्तलिफ जो है वो काम करवाए हैं। जो सीवरेज के सिस्टम को हमने इम्प्रूव किया है, इसमें लियारी में हमने वाटर के सिस्टम को जो है इम्प्रूवमेंट की है। हमने पंप्स जो है जो लगाए हैं वहां उन पंप्स को उनकी कैपेसिटी को अगर 40 हार्स पावर का पंप लगा हुआ है तो हमने उसकी कैपेसिटी बढ़ाकर 60 हार्स पावर की है। और जहां जनरेटर नहीं थे हमने उन पंप में जो पानी पीने के पानी के पंप हैं वहां हमने जनरेटर भी फराम किए। तो इसी तरह लियारी के अंदर सड़कें भी बन रही हैं, लियारी के अंदर सीसी फ्लोरिंग का भी काम किया जा रहा है। यकीनन हम कहते हैं कि लियारी के अंदर 100% लॉ एंड ऑर्डर ठीक नहीं हुआ, लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह इम्प्रूव हुआ है, कारोबार चल रहा है, फायरिंग की आवाज नहीं है, इक्का दुक्का मसले हैं। हम ये नहीं कहते कि 100% है, लेकिन ग्रेजुअली हमें उम्मीद है और यहाँ के दोस्तों ने भी हमें अश्योर करवाया कि हम यहाँ के अमन को बहाल करेंगे और हमारी कोशिश है कि बेरोजगार नौजवानों को रोजगार दिया जाए। लियारी जनरल हॉस्पिटल में लियारी के मकामी लोगों को रोजगार दिया जाए। जबकि एडमिनिस्ट्रेटर मोहम्मद रईसी ने खिताब करते हुए बताया, गौर व फिक्र इस बात की नहीं है कि जहाँ आज इस बार की हमने इफ्तिदा की है, सबसे बड़ी खुशी मुझे ये हो रही है कि उस शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने इस वतन के लिए अपनी जान की नजराना दी, अपनी खानदान को इस वतन मादर वतन पाकिस्तान के लिए कुर्बान की और शहादत से जाते जाते उन्होंने जो वादे नवीद किए थे, मैं उसकी मुबारकबाद मोहतरम जनाब सूबाई वजीर कच्ची आबादी रफीक इंजीनियर साहब को देता हूँ। एक तरक्याती काम का सैलाब बरपा है, एक तरक्याती काम का जाल बिछा हुआ है, बजाय देर होती रहती है, लेकिन मैं समझता हूँ इस वक्त मैं बड़े वसूख के साथ कहना चाहूँगा इस बात को कि इस वक्त लियारी 18 टाउनों में से वाहिद टाउन है जो तरक्याती काम में
صفحے اول کے ٹاؤنوں میں شمار ہوتا ہے کہ جو ذمہ داری ہمیں دی گئی ہے اس ذمہ داری کی پاسبانی کرتے ہوئے اور پاسداری کرتے ہوئے آج ہم نے آپ کو ایک ماڈل پارک کا نقشہ دے کر یہ ثابت کیا، اسی کا نام ہے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ۔ بہار کالونی ماڈل پارک میں ایڈمنسٹریٹر محمد رئیسی کی توجہ کے باعث آج جاگنگ ٹریک، خوبصورت بینچیں اور ڈسٹ بن جیسی سہولتوں کو بھی یقینی بنایا گیا ہے۔ ایڈمنسٹریٹر لیاری ٹاؤن محمد رئیسی شہید رانی بے نظیر بھٹو کی خواہشوں کا احترام کرتے ہوئے جس طرح اہلیان لیاری ٹاؤن کو تمام تر بلدیاتی سہولتوں کی فراہمی میں آج مصروف ہیں، وہیں صوبائی وزیر رفیق انجینئر کا ان کو مکمل تعاون حاصل ہے۔ یہ یقیناً اہلیان لیاری ٹاؤن کے لیے ایک اچھا پیغام ہے۔ کیمرہ مین عابد خٹک کے ساتھ عزیز عارف، میٹرو 1 کراچی۔ رکن سندھ اسمبلی وسیم احمد نے کہا ہے کہ صفائی ستھرائی اور اسلامی تعلیمات کا اہم ترین اور لازمی جز ہے۔ اسلام میں صفائی کو نصف ایمان قرار دیا گیا ہے۔ ایڈمنسٹریٹر ملی ٹاؤن مختار علی پلیجو کے ہمراہ ٹاؤن آفس میں صفائی ستھرائی کے حوالے سے منعقدہ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم سب پر لازم ہے کہ اپنے گھر، علاقے اور ٹاؤن کو صاف ستھرا رکھنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ اس موقع پر ایڈمنسٹریٹر نے کہا کہ صفائی ستھرائی معاشرتی اقدار کی عکاسی کرتی ہے اور صاف ستھرا اور کچرے سے پاک ماحول مہذب معاشرے کی پہچان ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ صحت مندانہ ماحول کے لیے صفائی ستھرائی کو یقینی بنانا بنیادی ضرورت ہے، لہٰذا ان کاموں میں استعمال ہونے والی گاڑیوں کی درستگی کو یقینی بناتے ہوئے تمام گاڑیوں کو زیر استعمال لایا جائے تاکہ صفائی ستھرائی کے کاموں میں بہتری لائی جا سکے۔ ایڈمنسٹریٹر نے کہا کہ پلاسٹک کی تھیلیوں کو اٹھانے کی خصوصی صفائی اسکیم پر جلد از جلد کام شروع کیا جائے گا۔ شہری حکومت نے کراچی میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کے لیے 2 کروڑ 25 لاکھ جبکہ کراچی انسٹیٹیوٹ آف ہارٹ ڈیزیز کے لیے 40 لاکھ روپے کے فنڈز جاری کر دیے۔ کراچی انسٹیٹیوٹ آف ہارٹ ڈیزیز کے حوالے سے ڈی سی او کراچی کی صدارت میں اجلاس منعقد ہوا جس میں انہوں نے کراچی انسٹیٹیوٹ کے تمام ملازمین کی تنخواہوں کی ادائیگی اور اینجیوگرافی مشین کی مرمت کے لیے 40 لاکھ روپے جبکہ کراچی میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کے لیے 2 کروڑ 25 لاکھ روپے دینے کا اعلان کر دیا۔ اس موقع پر بریفنگ میں ڈی سی او کو بتایا گیا کہ KIHD میں اس وقت سالانہ 80,000 مریضوں کا OPD میں معائنہ کیا جاتا ہے جبکہ مریضوں کی تعداد میں روزانہ اضافہ ہوتا جا رہا ہے، تاہم وسائل کم ہیں جس کی وجہ سے مریضوں کو ادویات کی فراہمی میں مشکلات پیدا ہو رہی ہیں۔ ڈی سی او کراچی نے اس موقع پر کہا کہ وسائل کی کمی کے باوجود سٹی حکومت شہریوں کو طبی سہولیات کی فراہمی کے لیے اپنے اسپتالوں اور طبی مراکز کے مسائل کو حل کرنے کے لیے ہر ممکن وسائل بروئے کار لائے گی۔ اس موقع پر EDO صحت ڈاکٹر ناصر جاوید، ڈائریکٹر KIHD ڈاکٹر عبدالصمد، ڈپٹی ڈائریکٹر ڈاکٹر سراج اور دیگر افسران بھی موجود تھے۔ صوبائی وزیر ماحولیات خالد عمر نے ایڈمنسٹریٹر کورنگی ٹاؤن محمد سمیع خان کے ہمراہ اسلامیہ گراؤنڈ میں ڈریسنگ روم کا افتتاح کر دیا۔ ایڈمنسٹریٹر کورنگی ٹاؤن محمد سمیع خان نے اہلیان کورنگی ٹاؤن کو صاف ستھرا ماحول فراہم کرنے کے لیے جہاں صفائی ستھرائی جیسے بنیادی کاموں کو آج بھی یقینی بنایا ہوا ہے، وہیں روزانہ کی بنیاد پر اس کی خود مانیٹرنگ بھی کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ وہیں روشن کورنگی ٹاؤن کے لیے اسٹریٹ لائٹوں کی تنصیب کو بھی یقینی بنانے کا سلسلہ تاحال جاری رکھا ہوا ہے۔ 11,000 روڈ پر 60 سے زائد پولوں کی تنصیب کو جہاں یقینی بنا دیا ہے اور اس کا باقاعدہ ٹاؤن آفیسر طارق مغل اور دیگر افسران کے ہمراہ اس کا افتتاح بھی کیا، جبکہ لوگوں کو جسمانی نشو و نما کے لیے اسلامیہ گراؤنڈ ینگ آزاد فٹ بال کلب کے لیے جو کہ 1987 میں سابق حق پرست کونسلر محمد شہزاد نے بنایا تھا جو کہ تباہی کا شکار ہو چکا تھا، ڈریسنگ روم کی دوبارہ تعمیر کے آغاز کے کام کا بھی سابق ٹاؤن ناظم عارف خان ایڈوکیٹ نے 11 مارچ 2009 کو سنگ بنیاد رکھا تھا۔ ایڈمنسٹریٹر کورنگی ٹاؤن محمد سمیع خان نے اس کی تعمیر کے کاموں کا سلسلہ جاری رکھا اور ٹاؤن آفیسر طارق مغل، اختر خٹک، دیگر افسران کے ہمراہ اس کی تعمیر کے کاموں کا خود معائنہ کرتے رہے اور آج 300 گز پر محیط خوبصورت ڈریسنگ روم کو آراستہ کرنے کے بعد اس کا افتتاح کرنے صوبائی وزیر ماحولیات خالد عمر جب اسلامیہ گراؤنڈ میں پہنچے تو ایڈمنسٹریٹر محمد سمیع خان، ٹاؤن آفیسر طارق مغل اور علاقے کے نوجوانوں نے ان کا زبردست استقبال کیا، جہاں صوبائی وزیر خالد عمر نے نوجوانوں کی موجودگی میں ربن بھی کاٹی جبکہ تختی کی نقاب کشائی بھی کی۔
بعد अज़ां सूबाई वजीर खालिद उमर ने ड्रेसिंग रूम का मुआयना किया, जहां एडमिनिस्ट्रेटर मोहम्मद समी खान ने उन्हें ड्रेसिंग रूम की तैयारी के हवाले से तफसीलात से आगाह किया। जबकि इस मौके पर एक सादा सी तकरीब का भी एहतमाम किया गया था, जिससे खिताब करते हुए सूबाई वजीर खालिद उमर ने कहा, इस एडीपी में 5 ग्राउंड्स थे कराची के, जिसमें हमारा इस्लामिया ग्राउंड भी शामिल था। 3 ग्राउंड्स के सारे काम कंप्लीट हो गए हैं। 2 ग्राउंड जो शाह फैसल के हैं उनकी थोड़ी सी प्रॉब्लम चल रही है। जब वो 2 ग्राउंड हैं उनकी एनओसी आ जाएगी, उनका मसला हल हो जाएगा, तो ये 5 जो ग्राउंड हैं कराची के, जिसमें हमारा ग्राउंड भी शामिल है, उसके फंड रिलीज हो जाएंगे और फिर यहाँ पर आप उसका काम होते हुए देखेंगे और फिर इंशाल्लाह करीब हम यहाँ पर एक जदीद तरीन स्टेडियम जो है उसकी तामीर देखेंगे। खेल की तरफ राग़िब होता है आदमी तो वो फिर लड़ाई झगड़े से और दीगर चीज़ों से दूर रहता है। ये अल्ताफ भाई का विजन भी है और सेहतमंद सरगर्मियाँ जो है वो इंसान के अंदर इत्तेहाद भी पैदा करती हैं, इत्तेफाक भी पैदा करती हैं और उसके अंदर एक आगे बढ़ने का जज्बा और लगन भी पैदा होती है। तो स्पोर्ट्स चाहे वो किसी भी नौइयत का हो, वो इंसान को मोहब्बत के और प्यार के करीब लेकर आता है। इसकी गवाही अज़ानें भी दे रही हैं। तकरीब से जहां एडमिनिस्ट्रेटर मोहम्मद समी खान ने भी खिताब किया था, वहीं ड्रेसिंग रूम के हवाले से मेट्रो 1 को बताते हुए कहा, ये वो क्लब का ये ड्रेसिंग रूम का जो आज हमने तामीर किया है, ये तकरीबन 300 स्क्वायर यार्ड के ऊपर मुहित है, जिसका रकबा स्क्वायर फीट पे 27,000 स्क्वायर फीट बनता है। इसमें 4 कमरे हैं जिनका साइज़ 18 बाई 14 फीट है। अटैच बाथ इसमें मौजूद है। इसमें जो है मोज़ाइक फ्लोरिंग की हुई है, उस पर केमिकल पॉलिश है, उसमें जो है वो इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स और पंखे वगैरह, लाइट्स, सेवर लाइट्स, और इसमें हमने एक लोगो बड़ा बोर्ड भी लगाया है ताकि इसकी शनाख्त हो सके। ये वो काम है जो इसकी हक प्लस क़यादत, जिसने ये पहले काम जो है फाउंडेशन स्टोन रखा, फार्मर टाउन नाजिम आरिफ खान एडवोकेट भाई ने, और ये उसको हमने पाइपलाइन के काम को अपने तौर पे टेकअप किया और हमने कलील हमारे क्योंकि वसाइल बहुत कम हैं, इसके बावजूद भी हमने वो काम जो कि पुराने पाइपलाइन में थे उनको दर्जा बदर्जा हम कंप्लीट करते जा रहे हैं, जिसकी कड़ी एक ये भी है जो आज आपके सामने है। यहाँ पर तकरीबन 2 क्लब खेलते हैं, यंग आज़ाद फुटबॉल क्लब और इस्लामिया फुटबॉल क्लब। एडमिनिस्ट्रेटर मोहम्मद समी खान ने आज इस्लामिया ग्राउंड यंग आज़ाद क्लब को खूबसूरत ड्रेसिंग रूम का तोहफा देकर अपने फ़राइज़ से दिलचस्पी का भी खुलकर इजहार किया है। ये यकीनन एक फर्शनास अफसर ही कर सकता है। कैमरामैन अभी चीपा के साथ